अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारा ये एपिसोड 11 में क्या होने वाला है, क्या होगा, बहुत मज़े वाला सीन होने वाला है। सियान को होश आएगा और एल्फ को पता चल जाएगा कि सियान को हार्ट अटैक हुआ है। उसको गाजी यूसुफ ने कमरे में लॉक कर दिया था। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करना। इस तफसील से पहले कि हम आपको बताते चलेंगे कि क्या होने वाला है, क्या होगा, बहुत मज़ा होने वाला है। सियान गाजी यूसुफ से कहेगा मैं एल्फ से शादी करना चाहता हूँ और उसे आप यहीं पर बुलाएं। जैसे ही गाजी यूसुफ एल्फ के पास जाएगा और उसे बोलेगा कि मैं सियान का बाप आपसे रिश्ता मांग रहा हूँ, सियान से शादी करो। और वो फ़ौरन एल्फ को अस्पताल ले जाएगा और जैसे ही सियान एल्फ को देखेगा तो वो बहुत खुश हो जाएगा। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, हमारे ड्रामे की इस किस्त का आगाज़ पिछले किस्त के इख्तिताम से होता है, जहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि सियान और एलिफ की शादी होती है और ये शादी रेस्टोरेंट के अंदर ही हो रही होती है। एलिफ वहाँ पर दुल्हन बन के बैठी होती है और सियान भी वहाँ पर तैयार होकर अपने वालिद के पास जाता है और कहता है कि मुझे आपका सहारा चाहिए। तभी उसका वालिद उसे बोलता है कि नहीं, मैं तुम्हें अपना साथ नहीं दे सकता क्योंकि तुम मेरी मर्जी के बगैर शादी कर रहे हो। जिसके बाद सियान कहता है कि नहीं, मैं उसके साथ ही शादी करूँगा। और फिर उसका वालिद कहता है कि यहाँ से निकल के दिखाओ, फिर अगर यहाँ से तुम्हें कोई निकाल गया फिर मैं उसे गोली मार दूंगा। जिसके बाद सियान अपने वालिद पर थोड़ा सा गुस्सा करता है और फिर हम देखते हैं कि वहाँ पर बेहोश हो जाता है और फिर वहाँ पर उसे अस्पताल लेकर जाया जाता है। वहाँ पर सियान का इंतजार कर रही होती है। तभी औरंग वहाँ पर सियान के घर जाकर देखता है और वहाँ पर कोई नहीं होता। जिसके बाद वो एलिफ को लेकर भी वहाँ पर जाता है और वहाँ पर पता चलता है कि कोई भी नहीं है। फिर एलिफ रोती हुई वहाँ से निकल कर अपने घर वापस चली जाती है और सियान अभी भी अस्पताल के अंदर पड़ा होता है। उसके वालिद चंदा को ये खबर मिलती है कि उसको कोई दिल का मसला है और वो दोनों काफी परेशान हो जाते हैं। देखने को मिलता है कि एलिफ काफी गुस्से में अपने घर वापस आई होती है और वो अपना जेवरात और चूड़ियाँ वगैरह, शादी का लहंगा वगैरह उतार देती है और उसे बहुत गुस्सा चढ़ रहा होता है कि सियान ने उसके साथ ये कैसी हरकत की होती है। फिर दूसरी तरफ सियान के बारे में भी देखने को मिलता है कि सियान का वालिद आईसीयू के कमरे के बाहर शीशे के ऊपर अपने बेटे की इतनी खराब हालत को देखकर काफी परेशान हो रहा होता है और वो ये नहीं चाहता कि उसके बेटे को कोई ज़्यादा संगीन मसला हो और उसका बेटा उसकी आंखों के सामने मर जाए। वो अपने बेटे के होश आने का इंतजार कर रहा होता है और दूसरी तरफ एलिफ भी उदासी के मारे अब रो रही होती है और वो ये याद कर रही होती है कि सियान ने उसे इतने सारे वादे किए थे लेकिन अब वो अमेरिका वापस चला गया है और उसने उससे धोखा दे दिया और उसके साथ झूठ बोल दिया है और वो रो रही होती है और सारी रात वो रोती रहती है। जिसके बाद अगले मंजर के अंदर हमें देखने को मिलता है कि जब सुबह हुई होती है तो एलिफ अपने कमरे के अंदर खड़ी होती है और दूसरी तरफ सियान को भी होश आने वाला होता है और डॉक्टरों को इस बात की खबर हो जाती है तो फिर वो उसका ध्यान रखना शुरू कर देते हैं। सियान को जब थोड़ी सी होश आती है तो फिर वो सबसे पहले एलिफ का नाम ही लेता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि जब सुबह एलिफ वहाँ पर खड़ी होती है तो वहाँ पर औरंग भी आ जाता है और फिर वो उससे पूछता है कि तुम्हें क्या हुआ है। जिसके बाद एलिफ कहती है कि मुझे कुछ नहीं हुआ। जिसके बाद वो कहती है कि मैं तुमसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। वो कहता है कि हाँ पूछो। तो फिर एलिफ कहती है कि क्या तुम मुझसे शादी करोगे। ये बात सुनकर काफ़ी परेशान हो जाता है और फिर वो उससे कहता है कि नहीं, तुम इस वक्त जज्बाती होकर बोल रही हो। इसके बाद एलिफ कहती है कि नहीं, मुझे होश है, तुम मुझसे प्लीज़ शादी कर लो। तो फिर वो कहता है कि तुम्हें कोई मसला हो गया है। फिर एलिफ कहती है कि मसला मुझे नहीं हुआ, मसला सियान को हुआ है। वो ये समझता है कि अगर मेरे पास कोई है नहीं तो फिर वो मुझे तन्हा छोड़कर यूँ चला जाएगा और जब वो वापस आएगा तो फिर मैं उसका इंतज़ार करते हुए रो रही होंगी। इस पर औरंग कहता है कि नहीं, तुम बहुत ज़्यादा जज्बाती होकर ये फैसला ले रही हो। एलिफ कहती है कि नहीं, मैं जज्बाती होकर फैसला नहीं ले रही, मैं अपने पूरे होशो आवाज़ में ये बात बोल रही हूँ। औरंग कहता है कि नहीं, तुम होशो आवाज़ में नहीं ले रही, तुम सिर्फ सियान को नीचा दिखाने के लिए और उससे बदला लेने के लिए सब कुछ कह रही हो। एलिफ फिर इस बात से एतराज़ करती है और फिर वो उसको बार बार यही कहती है। औरंग कहता है कि नहीं, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। तो एलिफ कहती है कि तुम भी अब मेरे साथ इस तरह करोगे। औरंग कहता है कि मुझे 1 महीने का टाइम दो, अगर 1 महीने बाद भी तुम्हारे इस तरह की जज्बात हो तो फिर हम शादी कर लेंगे। एलिफ ये सुनकर उदास हो जाती है दोबारा और
پھر اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور وہ اورنگ کو گلے لگ جاتی ہے. اس کے بعد اورنگ اسے دوبارہ کہتا ہے کہ مجھے صرف 1 مہینے کا ٹائم دو, اگر کچھ نہ بدلا تو پھر ہم شادی کر لیں گے. یہ ساری باتیں کہتے ہوئے اورنگ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے ہیں. جس کے بعد اگلے منظر کے اندر ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ سیحان کو ہوش آ گئی ہوتی ہے اور پھر اس کا والد اس کے پاس کھڑا ہوتا ہے. سیحان فوراً اپنے آکسیجن ماسک ہٹا دیتا ہے اور پھر وہ اپنے والد اور چندا سے بات کرنے لگ جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں کہاں پر ہوں, مجھے کیا ہو گیا ہے. تو پھر اس کا والد کہتا ہے کہ تم بے ہوش ہو گئے تھے, اب تمہیں ہوش آ گئی ہے. تو پھر بھی نہیں ہوا. تو پھر اس کے بعد وہ اٹھنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر وہ اسے دوبارہ لٹا دیتے ہیں کیونکہ سیحان کی حالت اس وقت خراب ہوتی ہے. تھوڑی دیر بعد سیحان کو یہ بات یاد آتی ہے کہ اس کا اور الف کا نکاح تھا. تو پھر وہ اپنے والد سے بولتا ہے کہ مجھے آپ الف کے پاس لے جائیں, ابھی بھی وقت ہے, میں اس کو سمجھا سکتا ہوں. تو پھر کہتا ہے کہ نہیں, یہ ممکن نہیں ہو سکتا کیونکہ تمہیں بے ہوش ہوئے وہ پوری رات ہو گئی ہے اور ابھی تک نکاح ختم ہو بھی کیا ہوگا. جس کے بعد سیحان یہ سن کر کافی پریشان ہو جاتا ہے اور پھر وہ کہتا ہے کہ الف میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی کہ میں کس قسم کا آدمی ہوں, میں اسے شادی کا لالچ دے کے خود وہاں سے بھاگ گیا. تو پھر وہ رونے لگ جاتا ہے اور پھر وہ کہتا ہے کہ آپ میرے ساتھ یہ سب کیوں کر رہے ہیں. اس کے بعد اس کا والد کہتا ہے کہ بیٹا تم بالکل بھی ٹینشن نہ لو, تم یہاں پر لیٹے رہو, میں خود جا کر اس سے بات کر لوں گا. بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر دوسرا ڈاکٹر آ جاتا ہے اور پھر وہ کہتا ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں, آپ کے پیشنٹ کے لیے بہتر ہے, اس کی حالت ابھی کافی نازک ہے. اور پھر وہ دیکھتی ہے کہ آکسیجن ماسک بھی اترا ہوا ہے. تو پھر وہ اسے ڈانٹنے لگتی ہے کہ آپ نے آکسیجن ماسک کیوں اتارا ہے. جس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سیحان کا والد جا کر دوسرے ڈاکٹروں سے بات کر رہا ہوتا ہے. دوسرے ڈاکٹر اسے بولتے ہیں کہ آپ کے بیٹے کا ہارٹ ٹرانسپلانٹ کروانا پڑے گا, اگر وہ نہ کروایا تو پھر بیٹے کی جان جا سکتی ہے. تو سیحان کا والد کہتا ہے کہ نہیں, میں اپنے بیٹے کا ہارٹ ٹرانسپلانٹ کراؤں گا. تو پھر وہ اسے بولتے ہیں کہ وہ بہت مشکل ہے. جس کے بعد وہ بولتا ہے کہ میں کروا کے رہوں گا اور یہیں پر اس قسط کا اختتام بھی ہو جاتا ہے. السلام علیکم ناظرین, ہمراہی ڈرامے کی اس قسط کا آغاز پچھلے قسط کے اختتام سے ہوتا ہے جہاں پر ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ سیحان اور الف کی شادی ہوتی ہے اور یہ شادی ریسٹورینٹ کے اندر ہی ہو رہی ہوتی ہے. الف وہاں پر دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے اور سیحان بھی وہاں پر تیار ہو کر اپنے والد کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے آپ کا سہارا چاہیے. تبھی اس کا والد اسے بولتا ہے کہ نہیں, میں تمہیں اپنا ساتھ نہیں دے سکتا کیونکہ تم میری مرضی کے بغیر شادی کر رہے ہو. جس کے بعد سیحان کہتا ہے کہ نہیں, میں اس کے ساتھ ہی شادی کروں گا. اور پھر اس کا والد کہتا ہے کہ یہاں سے نکل کے دکھاؤ, پھر اگر یہاں سے تمہیں کوئی نکال گیا پھر میں اسے گولی مار دوں گا. جس کے بعد سیحان اپنے والد پر تھوڑا سا غصہ کرتا ہے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر بے ہوش ہو جاتا ہے اور پھر وہاں پر اسے ہسپتال لے کر جایا جاتا ہے. وہاں پر سیحان کا انتظار کر رہی ہوتی ہے. تبھی اورنگ وہاں پر سیحان کے گھر جا کر دیکھتا ہے اور وہاں پر کوئی نہیں ہوتا. جس کے بعد وہ الف کو لے کر بھی وہاں پر جاتا ہے اور وہاں پر پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی نہیں ہے. پھر الف روتی ہوئی وہاں سے نکل کر اپنے گھر واپس چلی جاتی ہے اور سیحان ابھی بھی ہسپتال کے اندر پڑا ہوتا ہے. اس کے والد چندا کو یہ خبر ملتی ہے کہ اس کو کوئی دل کا مسئلہ ہے اور وہ دونوں کافی پریشان ہو جاتے ہیں. دیکھنے کو ملتا ہے کہ الف کافی غصے میں اپنے گھر واپس آئی ہوتی ہے اور وہ اپنا زیورات اور چوڑیاں وغیرہ, شادی کا لہنگا وغیرہ اتار دیتی ہے اور اسے بہت غصہ چڑھ رہا ہوتا ہے کہ سیحان نے اس کے ساتھ یہ کیسی حرکت کی ہوتی ہے. پھر دوسری طرف سیحان کے بارے میں بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ سیحان کا والد ICU کے کمرے کے باہر شیشے کے اوپر اپنے بیٹے کی اتنی خراب حالت کو دیکھ کر کافی پریشان ہو رہا ہوتا ہے اور وہ یہ نہیں چاہتا کہ اس کے بیٹے کو کوئی زیادہ سنگین مسئلہ ہو اور اس کا بیٹا اس کی آنکھوں کے سامنے مر جائے. وہ اپنے بیٹے کے ہوش آنے کا انتظار کر رہا ہوتا ہے اور دوسری طرف الف بھی اداسی کے مارے رو رہی ہوتی ہے اور وہ یہ یاد کر رہی ہوتی ہے کہ سیحان نے اسے اتنے سارے وعدے کیے تھے لیکن اب وہ امریکہ واپس چلا گیا ہے اور اس نے اس سے دھوکہ دے دیا اور اس کے ساتھ جھوٹ بول دیا ہے اور وہ رو رہی ہوتی ہے اور ساری رات وہ روتی رہتی ہے. جس کے بعد اگلے منظر کے اندر ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ جب صبح ہوئی ہوتی ہے تو الف اپنے کمرے کے اندر کھڑی ہوتی ہے اور دوسری طرف سیحان کو بھی ہوش آنے والا ہوتا ہے اور ڈاکٹروں کو اس بات کی خبر ہو جاتی ہے تو پھر وہ اس کا دھیان رکھنا شروع کر دیتے ہیں. سیحان کو جب تھوڑی سی ہوش آتی ہے تو پھر وہ سب سے پہلے الف کا نام ہی لیتا ہے. جس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب صبح الف وہاں پر کھڑی ہوتی ہے تو وہاں پر اورنگ بھی آ جاتا ہے اور پھر وہ اس سے پوچھتا ہے کہ تمہیں کیا ہوا ہے. جس کے بعد الف کہتی ہے کہ مجھے کچھ نہیں ہوا. جس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں تم سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں. وہ کہتا ہے کہ ہاں پوچھو. تو پھر الف کہتی ہے کہ کیا تم مجھ سے شادی کرو گے. یہ بات سن کر کافی پریشان ہو جاتا ہے اور پھر وہ اس سے کہتا ہے کہ نہیں, تم اس وقت جذباتی ہو کر بول رہی ہو. اس کے بعد الف کہتی ہے کہ نہیں مجھے ہوش ہے, تم مجھ سے پلیز شادی کر لو. تو پھر وہ کہتا ہے کہ تمہیں کوئی مسئلہ ہو گیا ہے.
फिर एलिफ कहती है कि मसला मुझे नहीं हुआ, मसला सिहान को हुआ है। वो ये समझता है कि अगर मेरे पास कोई है नहीं तो फिर वो मुझे तन्हा छोड़कर यूँ चला जाएगा और जब वो वापस आएगा तो फिर मैं उसका इंतज़ार करते हुए रो रही होंगी। इस पर औरंग कहता है कि नहीं, तुम बहुत ज़्यादा जज्बाती होकर ये फैसला ले रही हो। एलिफ कहती है कि नहीं, मैं जज्बाती होकर फैसला नहीं ले रही, मैं अपने पूरे होशो आवाज़ में ये बात बोल रही हूँ। औरंग कहता है कि नहीं, तुम होशो आवाज़ में नहीं ले रही, तुम सिर्फ सिहान को नीचा दिखाने के लिए और उससे बदला लेने के लिए सब कुछ कह रही हो। एलिफ फिर इस बात से एतराज़ करती है और फिर वो उसको बार बार यही कहती है। औरंग कहता है कि नहीं, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। तो एलिफ कहती है कि तुम भी अब मेरे साथ इस तरह करोगे। औरंग कहता है कि मुझे 1 महीने का टाइम दो, अगर 1 महीने बाद भी तुम्हारे इस तरह की जज्बात हो तो फिर हम शादी कर लेंगे। एलिफ ये सुनकर उदास हो जाती है दोबारा और फिर उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो औरंग को गले लग जाती है। इसके बाद औरंग उसे दोबारा कहता है कि मुझे सिर्फ 1 महीने का टाइम दो, अगर इस कुछ ना बदला तो फिर हम शादी कर लेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करना ताकि हर नए वीडियो आने वाली नोटिफिकेशन आपको पहुंच सके।